कहने का मतलब ये है कि अगेन रन ऑफ इलेक्शन में विक्ट्री पीटीआई की नजर आ रही है आपको। और रही बात रहा सवाल जो आपने मेरे फाजिल मेंबर से, पार्लिमानी लीडर भी हैं और बड़े जहांदीदा आदमी हैं, और मुझे यकीन माने कि आपने 2-3 बार उनसे सवाल कर लिया तो मुझे दुख होना शुरू हो गया कि आपको क्या लगता है कि राना सनाउल्लाह ने अगर अपना कैंडिडेट दे दिए तो वन फाइन डे उठेंगे और पीपल्स पार्टी कहेगी नहीं ये हो ही नहीं सकता, कैंडिडेट यही होगा। मान लीजिए इसको हसन मुर्तजा साहब, राना सनाउल्लाह ने कह दिया आप सब उनके साथ ही हैं, आप उनका इतना कलेजा कहा कि वो आपका कोई बंदा बना दें। ये पीटीआई है, पीटीआई ने अपने कोएलिशन पार्टनर को एक बंदे को सर, लेकिन ये भी तो हो सकता है ना कि पीएमएलएन के अंदर से और नाम भी मौजूद है ना हमजा साहब के अलावा। मैं तो सिर्फ इसलिए पूछ रही कि शायद ये इस पे कंसेंसस है या नहीं है। ये एक पार्टी की ये पार्टी की एक ऑटोक्रेसी है, इसमें कहां से कोई नाम अपलोड करके दिखाएं ओपन चैलेंज। ये ना सरप्राइज मिल जाए, ये ना हमें जरूरत नहीं है, ये ना हमें सरप्राइज मिल जाए कुछ अगले 10-15 दिन के अंदर के कोई और कैंडिडेट भी आ जाए। राना सनाउल्लाह के असेंबली में आने के ऊपर मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि सब ने मुड़ के, उस टाइम मैं खुद उधर अपनी सीट पे बैठा हुआ था और चेयर का और आपका जो इजलास है वो चला रहे थे हमारे स्पीकर साहब। मैंने देखा कि पूरे हॉल ने अपने मुड़ के आका को देखा गैलरी में, और देखते ही आका की खुशनुदी हासिल करने के लिए वो तमाशा लगा। तो अगर हाउस में, अगर हमें तो अनबाइस्ड होना चाहिए, बस जस्ट टेल मी कि जहां पर मोनोग्राम और लोगो लगा हो पंजाब असेंबली का, वो प्रेस्टीज आपकी भी है, अपोजिशन की भी है, वो टेरी बेंचेस की भी है, और जब उसको फाड़ के हवा में फेंकते हैं तो वो इज्जत कहां पर जाती है फिर? बताए ना, फिर इखलाकियात का कोई दायरा कार रह गया, कोई बात रह गई, सारा उड़ा के फेंक दिया हवा में। तुम अपनी राह चल दी, हम अपनी राह। मैं सिर्फ मुख्तसर बात इसमें करना चाह रहा हूं, हमारे नंबरों का इशू नहीं है, सर नंबरों का इशू नहीं है तो आप एतमाद का वोट लें, गेट दिस ओवर विद, खत्म हो जाएगा सारा मामला। ना रन ऑफ इलेक्शन की बात आएगी, ना वो सीएम बनाने के मेरे ख्याल में 11 को कोर्ट बुला रही है, आने वाले 2-3 दिन के अंदर ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई मुश्किल नहीं, अल्टीमेटली लेना ही है ना। हम अपने तरीके से लेंगे और तरीकाकार जो वजह करदा तरीकाकार है, जो रूल ऑफ बिजनेस का, उसके मुताबिक लेंगे, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कुछ भी नहीं करेंगे। ठीक है। हसन मुर्तजा साहब, ये बात उन्होंने जरूर की कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस उन्होंने लेना है, वो कह रहे हैं हम कोर्ट से के बाद जाएंगे और उसके बाद जो भी तरीकेकार है उस पर वोट लेंगे। ये जो एतमाद का वोट आपको क्यों नहीं लगता कि ये क्यों नहीं ले पाएंगे? इनके कितने मेंबरान आपको लगता है शॉर्ट है, और वो क्यों शॉर्ट है सर? क्योंकि इमरान खान साहब भी बार बार ये गुफ्तगू कर रहे हैं और माजी रहा है, कहते हैं जी कि इस वक्त जो है पंजाब के अंदर ए पॉलिटिकल कुछ नहीं है, इस वक्त पंजाब के अंदर जो न्यूट्रलिटी है परवेज इलाही के एतमाद की वोट के लिए वो नजर नहीं आ रही एस्टैब्लिशमेंट की, ऑन रिकॉर्ड ये कह रहे हैं। सो ये आपको क्यों लग रहा है कि जब खास तौर पे एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आया है, एक सर्टेन डायरेक्शन भी दे दी है, उसके बावजूद ही अपने एतमाद का वोट नहीं ले पाएंगे? ये कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है सर? देखिए, वासिक बड़ा काबिल एहतराम है, अभी उन्होंने बात की जी कि ये राना सनाउल्लाह ने जो कह दिया है वही होगा। बेशक वही होगा, मशावरत के साथ हमें तो कोई एतराज नहीं है। जहां तक ताल्लुक है कि आपने जो परवेज इलाही साहब, उन्होंने कह दिया है, कौन सी मुशावरत, उन्होंने कह दिया है, यही तो समझना चाह रहा हूँ। आप बड़े भाई हैं, आप जानदीदा आदमी, आपसे अर्ज कर रहा हूं, फैज हासिल करूं। पार्टी एक सियासी जमात पार्टी नहीं है। यही परवेज इलाही था जिसको डाकू कहा था इमरान खान साहब ने, पंजाब का सबसे बड़ा डाकू, और फिर उस डाकू को सर पे बिठाना पड़ा ना, ब्लैकमेल होना पड़ा ना। यही तो मैं कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी जो है वो ब्लैकमेलिंग की सियासत पे यकीन नहीं रखती। आपने बात की, मैंने बिल्कुल पुरसुकून सुनी, मैंने सुनी। ठीक है हसन साहब, आप अपनी बात मुकम्मल करें, अपनी बात मुकम्मल करें। ठीक, देखिए गुजारिश सिर्फ इतनी है कि आपने एतमाद का वोट लेना है, वोट आपने पूरे करने हैं। आए बाएं शाएं करके वोट क्यों नहीं पूरे होंगे हसन साहब? ये मैं पूछ रही हूँ, वोट पूरे क्यों नहीं होंगे? अब तो अदालत ने भी कह दिया कि भाई डिफीट हो जाएंगे। असेंबली नहीं तोड़वाना चाहते मारिया, लोग असेंबली नहीं तोड़वाना चाहते। एमपीएस जो है वो खर्चे करके आते हैं, धक्के खा के आते हैं, टांगे तोड़वा के आते हैं, कोई असेंबली में वैसे ही तो नहीं आ जाया जाता। तो कौन चाहता है कि इलेक्शन का साल हो, उसके डेवलपमेंट काम जो है वो शुरू हुए हैं, जो भी हुकूमती उम्मीदवार हैं
ان کو نوکریاں مل رہی ہیں, ان کو کوٹے مل رہے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ آج اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں اور ہم دھکے کھاتے گھر چلے جائیں. فون کالز آ رہی ہیں یہ ہمیں, ممکن نہیں ہے. صاحب نے کہہ بھی دیا ان کے بندے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ پریشرائز کیا جا رہا ہے. سمجھ نہیں آتی فون کالز کا نام کیوں نہیں لیتے کہ فلاں بندہ فون کال کر رہا ہے. آج پولیٹیکل انجینئرنگ اگر ہو رہی ہے تو نام لے کے بتائیں نا کہ فلاں بندہ کر رہا ہے. آج باجوہ صاحب تو چلے گئے, اب انہیں جو کر رہا ہے اس کا نام لے نا. باقی ساروں کو تو کہتے تھے اوے آئی جی, اوے جرنل, اوے فلاں, اوے جوڈیشری. آج نام لے کے بتائیں نا کہ کون آدمی ان کو فون کال کرتا ہے, کس کے بیہاف پہ کر رہا ہے, کون پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہا ہے. آج یہ کیوں نہیں بتاتے؟ ان کو لوگ چھوڑ کے اگر کسی اور پارٹی میں چلے جائیں وہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے. 2018 کے اندر یہ جنوبی ایک پارٹی کو ڈینٹ ڈال, ایک سیاسی کلچر کو نقصان پہنچا دیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن اگر اب ان کو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کے نیریٹو کی وجہ سے, ان کے یو ٹرنز کی وجہ سے, ان کی کرپشن کی اور چوری کی وجہ سے, تو یہ کہتے ہیں جی کہ فون کالز آ رہی ہیں. تو سر وہ چھوڑ کے ہمیں تو جا آج تک زندگی میں ساری عمر اپوزیشن میں رہا ہوں, مجھے تو کبھی نہیں کسی نے فون کال کر کے کہا سر کہ شکر آپ کریں ادھر آ آپ کو جاؤ یا فون کال ادھر نہیں چلے آتی, جاؤ کیونکہ یا سر ادھر یہ آ تو جاؤ. 2018 میں آپ کی اپنی جماعت بھی کہتی رہی کہ فون کالز آتی تھی اور پھر وہ ہوا کرتا تھا. آپ کی پیپلز پارٹی کی تو میں اپنی بات کر رہا ہوں جی. اگر کوئی بھی کرتا ہے تو اس کا تو اس نے بتانا ہے نا کہ فون کال کون کر رہا ہے. میں آپ کو اپنا بتا رہا ہوں, میری عرض سنیں نا, میں اپنا آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے سیاست کرتے ہوئے ایک مدت ہو گئی ہے اور میں نے آج تک فون کال نہیں سنی کہ کسی نے مجھے فون کال کر کے کہا ہو کہ آپ اس طرح کر لیں. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جو ان کا دل ہوتا ہے, جو چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی کال آئے, تو وہ اس کال کا انتظار کرتے ہیں اور انہی کو آتی ہے, باقیوں کو تو نہیں آتی. چلیں سر, آپ کا یہ ذاتی تجربہ ہے, لیکن چلے جو اگر کہتے ہیں لوگ کہ ہمیں فون کال آتے ہیں, میرا ذاتی تجربہ ہے تو پھر آپ میرے پہ اعتماد کریں. سر آپ پہ اعتماد کر لیا سر, میں آپ کو اس بات تک اعتماد کر لیا کہ آپ کو کالز نہیں آتی, لیکن یہ ذرا مجھے ماننا مشکل لگ رہا ہے کہ اوور آل لوگوں کو کالز شاید نہ آئی ہوں, کیونکہ یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے, ابھی بھی شاید ہوتا ہو جب رہا ہے. مجھے نہیں آتی تو میں تو یہی سمجھتا ہوں نا کہ کسی کو نہیں آتی. اب آپ کو آتی ہوگی تو آپ بتا دینا کون کالز کرتا ہے, یا آپ کے جو ذرائع ہیں آپ بتائیں نا. واسق صاحب جی, ہر بات ہر وقت کے لیے نہیں ہوتی اور ہر وقت ہر بات کا نہیں ہے. پہلا لمحہ یہی تھا جو خان صاحب نے بیان کر دیا کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے اور یہ نیوٹرل نہیں ہے. نیوٹرل کو نیوٹرل رہنا چاہیے, کیونکہ اس پولیٹیکل انجینئرنگ سے پہلے بھی پاکستان نے بڑا نقصان کھایا جمہوری سطح کے اوپر بھی, اور جس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ یہ ہوا کہ گلی محلے کے اندر اس کی بھوک اور چولہے اور یہاں تک بات چلے گی. کیونکہ آپ کی اکانومی شیک کر گئی. سو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگلے لمحے میں یقیناً اگر کئی چیزیں انڈر کنٹرول نہ ہوئی اور اگر سب نے اپنی پالیسیز کو ریوائز نہ کیا تو یقیناً پھر خان صاحب نے اگلی بات بھی کرنی ہوگی اور ہم یقیناً اگلی بات بھی کریں گے. ہم کون چاہتا ہوتا ہے کہ نام کی سطح تک جائے, بات کرے, نام لے اور اس کو پولیٹیسائز کرے. سو یہ کوئی بھی نہیں چاہتا ہوتا. اور کون یہ چاہتا ہے کہ ایک پارٹی آلریڈی 13 جماعتوں کے ساتھ جنگ لڑی اور وہ کہے کہ ہم ایک اور جنگ کھولنا چاہتے ہیں؟ نہیں. آپ تو یہ سمجھے کہ وہ جو اپنے ساتھ بیتی اس کو اپنا درد بیان کر رہے ہیں اور اس کے اوپر بھی یہ کہیں کہ کال نہیں جاتی. کیوں نہیں جاتی؟ ہماری جو خواتین ایم پی ایز ہیں انہوں نے خان صاحب کو جا کے نام لے کے بتایا کہ ہمیں کال کر کے یہ بتایا گیا 3-4 خواتین نے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً اس چیز کو رکنا چاہیے. نہ رکی تو کسی مزید اگلی سطح کے اوپر نام بھی لیے جائیں گے. بہت شکریہ.